नाज़रीन, दुनिया टुडे के एक स्पेशल प्रोग्राम के साथ मुईद पीरजादा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 28 दिसंबर 2009 को कराची शहर में आशूरा के जुलूस पे दहशतगर्दी का एक इंतहाई खौफनाक, बहीमाना, सफाकाना हमला हुआ। इस हमले के नतीजे में 40 से जायद कीमती जानें ज़ाया हुई और 100 से जायद लोग शदीद जख्मी हुए। इस हमले के फौरन बाद कराची की मुतअद्दिद मार्केट्स, पेपर मार्केट, प्लास्टिक मार्केट, बोल्टन मार्केट, फार्मास्यूटिकल मार्केट और लाइट हाउस में आतिश ज़दी के सैकड़ों वाक़यात हुए, जिसके नतीजे में एक मोहतात अंदाजे के तहत 15 से 20 अरब रुपए की इमलाक जलकर खाकस्तर हो गई। दहशतगर्दी के इस हमले के फौरन बाद मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, कराची पुलिस और रेंजर्स ने यह दावा किया कि यह हमला एक सुसाइड, खुदकश बॉम्ब ब्लास्ट था, सुसाइड हमला था। और तालिबान के एक नए ग्रुप ने इस हमले की जिम्मेदारी भी कबूल कर ली। लेकिन अब 4 दिन के बाद इन्वेस्टिगेटिव टीम्स ये दावा कर रही हैं कि यह हमला कभी भी एक सुसाइड, खुदकश हमला नहीं था, बल्कि एक रिमोट कंट्रोल बॉम्ब डिवाइस था। दुनिया टुडे के इस स्पेशल प्रोग्राम में सीसीटीवी कैमरे फुटेज जो इससे पहले कभी नहीं दिखाई गई और वीडियो क्लिप्स की मदद से जो आपने कभी नहीं देखे, हम ये आपको दिखाएंगे, ये साबित करेंगे कि ये इन्वेस्टिगेशन इस नतीजे पे कैसे पहुंची। और इस मुख्तलिफ तरह के प्रोग्राम में कराची ही शहर के एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट और कॉलमनिस्ट मोहम्मद ताहिर मेरी मदद करेंगे, मेरे साथ हैं। और मोहम्मद ताहिर ने इस इन्वेस्टिगेटिव प्रोसेस को बहुत करीब से देखा है, उनकी नज़र इस पर बहुत गहरी है और उनकी मदद से मैं ये प्रोसेस जो है इसको आप तक समझाने की, ले जाने की कोशिश करूंगा। ताहिर साहब, वेलकम टू दिस डिस्कशन। नाज़रीन, सबसे पहले हम देखते हैं इंटीरियर मिनिस्टर रहमान मलिक साहब की 28 दिसंबर की ब्रीफ, जो मीडिया से वो बातचीत कर रहे हैं इस हवाले से, उसे देखते हैं। जाहिर है कि जो भी ये हमला कर रहे हैं टारगेट करके कर रहे हैं और पूरे जुलूस में या जुलूस के नजदीक एक आम आदमी को काले कपड़ों में सुसाइड जैकेट पहनकर दाखिल होने में जाहिर है हमारी तरह ही है, उसकी शक्ल होती है, हमारी तरह वो रहता है। नाज़रीन, ये तो थे रहमान मलिक साहब, पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर, जो 28 दिसंबर को ये कह रहे थे कि ये एक सुसाइड हमला था। अब हम देखते हैं क्लिप डीजी रेंजर्स का अगले दिन। इतना बड़ा साइज था इस जुलूस का, प्रोसेशन का, इतने बड़े साइज में और फिर इतने बड़े एरिया में 5-6 किलोमीटर 7 किलोमीटर का एरिया बनता है, तो एक आदमी कहीं से भी दाखिल हो सकता है। तो थ्रेट तो हमें पता था, बताया हुआ था कि जी लाइकली है। हमने भी और पुलिस ने भी आपने पूरे अरेंजमेंट किए हुए थे और उसी वजह से ही आपने देखा है कि अगर हमारा जवान ये कुर्बानी ना देता या हमारी फोर्स का बंदा वहां पे मौजूद ना होता तो फिर ये नुकसान बहुत ज्यादा हो। ये आप गलत बयानी कर रहे हैं बिल्कुल, और ऐसी बात नहीं है। रेंजर्स तो वहां सुबह 5 बजे तक रहे हैं। अच्छा ताहिर साहब, दोनों रहमान मलिक साहब इंटीरियर मिनिस्टर और डीजी रेंजर जो हैं वो दोनों 100% कन्विंस हैं। एक दिन भी गुजर गया है जब डीजी रेंजर बात कर रहे हैं, वो 100% कन्विंस हैं कि ये सुसाइड अटैक। ऐसा क्यों था? न सिर्फ डीजी रेंजर्स मोहित और न सिर्फ वजीर दाखिला, बल्कि कराची पुलिस ने डिक्लेयर किया, कराची पुलिस ने भी जी ये डिक्लेयर किया कि एक सुसाइड अटैक है। और इसके लिए उन्होंने क्लेशे जो मतलब राइज हमारे आमतौर पर जो फिक्रे राइज है वही इस्तेमाल किए, पामाल फिक्रे, वही फरसूदा नजरियात और वही फरसूदा थ्योरीज। उन्होंने कहा कि जाए वकुआ पर कोई गढ़ा मौजूद नहीं है, जब भी सुसाइड अटैक होता है तो एक गढ़ा होता है, वो उन्होंने कहा नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि हमें जाए वकुआ से लाशों के उसी तरह टुकड़े मिले हैं जिस तरह के एक सुसाइड अटैक पर मिलते हैं, वो इसकी कोई इमीडिएट कॉज या कोई बहुत ऐसा कैसे हुआ? जब ये सुसाइड अटैक नहीं था तो लाशों के ऐसे टुकड़े कैसे मिले? वो हम बाद में डिस्कस कर लेते हैं कि इसके लिए कोई और रीजन भी हो सकती है। चूंकि हम पामाल फिक्रों और फरसूदा नजरियात में ही रहते हैं और उस वाकयात को उन्हीं तनाजुर में देखते हैं, तो हमने उसी तरह के वाकयात यहाँ पर दोहराए और इसी किस्म के जुमले भी दोहराए। फिर पुलिस को मौका से एक लाश मिली, वो लाश जो है वो उसका ऊपर का जो धड़ था वो पूरा मौजूद था, नीचे वाला हिस्सा मौजूद नहीं था। तो उन्होंने कयास कर लिया कि शायद सुसाइड अटैक का इफेक्ट है। फिर कुछ ही देर के बाद उन्हें जो है वो एक घर की छत से एक सर मिला और उनका ये ख्याल था कि ये जो सर है ये खुदकुश हमलावर का है। मगर क्या हुआ, इसके फौरन बाद एम्बेरसमेंट का अमल शुरू हुआ। एम्बेरसमेंट का अमल जो है, जैसे कहते हैं आप, एम्बेरसमेंट का अमल ये कैसे शुरू हुआ? ये शुरू हुआ, अभी कोई खास तहकीकात नहीं हुई है। एम्बेरसमेंट का अमल इन्हीं थ्योरीज में शुरू हुआ और वो इस तरह हुआ कि जो खुदकुश हमलावर का सर जिसे करार दिया गया था, वो वहीं पर मौजूद जो स्काउट तंजीम थी उसका एक आदमी निकला
اور ان کے لواحقین نے اسے مزمل کے نام سے شناخت کر لیا. وہ جو ایک دھرم ملا تھا وہ ہمیں پتہ یہ چلا کہ وہ ایدھی کا ایک رضاکار تھا. اس کے باوجود بھی انہوں نے اپنا یہ اصرار ختم نہیں کیا. مطلب افسوسناک بات یہ ہے کہ اس تینوں ایجنسیز یعنی منسٹری آف انٹیریئر بھی، رینجرز بھی اور کراچی پولیس بھی تینوں انصار کرتی یہ کہہ رہی ہے. اور ایک پولیٹیکل انپٹ بھی اس میں آ گیا. ایم کیو ایم کے قائد تحریک الطاف حسین صاحب نے جو ہے وہ واقعے کا 4:13 پر یہ واقعہ ہوا تھا اور 4:17-18 پر وہ ایک ٹی وی چینل پر انہوں نے گفتگو کی اور انہوں نے کچھ اس طرح کے فکرے کہے جس میں یہ کہا کہ میں اپنے پشتون آبادیوں کو اس سے مخاطب ہوں، اپنے پشتون بھائیوں سے مخاطب ہوں کہ وہ اپنے ایک چوکیداری کا نظام قائم کریں اور اس طرح کے واقعات ہونے لگے. اس طرح ایک انگشت نمائی بھی ہو گئی اور اس واقعے کا ایک سیاسی رنگ بھی. یعنی ان کا مطلب یہ تھا کہ شہر جو ہے غیر محفوظ ہو گیا چونکہ وہ تو عرصے سے مطلب خطرے کا اظہار کر رہے تھے. اور سوسائڈ اٹیک کا معاملہ جو ہے وہ اب صرف انتظامی مشینری تک نہیں رہا، اس میں ایک پولیٹیکل کلر بھی آ گیا. عام طور پر پرسپشن یہ ڈیولپ ہو گیا کہ یہ ایک سوسائڈ اٹیک تھا اور اب جو ہے وہ اس پر کوئی دوسری تھیوری جو ہے وہ اس وقت تک کوئی پھر یہ صورتحال ریورس کیا، یہ سارا کا سارا جو ریورس کیسے ہو گیا؟ یہ ریورس تو آپ کے پاس موجود ہے، کچھ سلائیڈز اس کی روشنی میں سمجھنے میں زیادہ آسانی ہوگی. ہوا یہ کہ جو ویڈیو فوٹیجز تھی کئی گھنٹوں پر محیط، جس کے بہت سارے حصے جو ہے وہ شاید ایکسکلوسیولی آپ کے پاس موجود ہیں، ان ویڈیو فوٹیجز میں انہوں نے کچھ چیزیں، کچھ ایسی جگہ ان کی نشاندہی ہوئی جس میں انہوں نے دیکھا کہ وہاں پر کچھ چیزیں موجود تھیں اور اب نہیں ہیں. وہاں سے سوچنے کا عمل شروع ہوا. کچھ چیزیں جو پہلے موجود تھیں اور اب نہیں، کچھ سٹرکچرز جو پہلے موجود تھے وہ اب نہیں ہیں اس علاقے میں، وہ نہیں ہیں. دیکھتے ہیں کلپ، سلائیڈز دیکھتے ہیں اور سلائیڈز دیکھتے ہیں. جی سلائیڈ دیکھ. اچھا یہ پہلی سلائیڈ ہے جو آپ نے، یہ کیا ہے سٹرکچر؟ جی مجھد صاحب، آپ یہ جو سلائیڈ دیکھ رہے ہیں یہ کوئی کل کی یا جو ہے وہ 28 دسمبر کے واقعے کے نہیں ہے. یہ 10 سال پہلے کا یہ آپ کا کراچی ہے، ایم اے جناح روڈ. 10 سال پہلے کی یہ تصویر ہے، تقریباً 1999 کی پکچر، 1999 کی. لیکن یہ جو آپ باکس دیکھ رہے ہیں، میٹل باکس 9 فٹ اس کی جو ہے نا وہ 9 فٹ یہ میٹل باکس ہے، یہ یہاں پر 1996 سے موجود ہے. انجمن تحفظ مقدس اوراق. جی. اور یہ ایک وہاں پر جو ہے وہ ایک ٹرسٹ ہے، عبد القادر ٹرسٹ، جس کے بانی چیئرمین ہے حاجی قاسم صاحب. وہ اس پورے ادارے کو رن کرتے ہیں. انہوں نے کراچی میں جا بجا انجمن یہ مقدس اوراق کے تحت اس طرح کے میٹل باکس لگائے ہیں جس میں جو قرآن پاک کے اوراق ہوتے ہیں اور احادیث کے اوراق ہوتے ہیں اس کی بے حرمتی نہ ہو، یہ انہوں نے اس طرح کا باکس یہاں پر لگایا ہوا ہے. مقدس اوراق کو محفوظ رکھنے کے لیے سڑکوں کے گرد کراچی میں اس قسم کے میٹل باکس لگے ہوئے ہیں. اور یہ 1996 سے ہیں. 1996 سے اس جگہ پر یہ نصب ہے. کراچی اس کے بعد اور ایم اے جناح روڈ اس کے بعد تبدیل ہو گیا ہے، مگر یہ باکس موجود ہے. اگلا کلپ دیکھتے ہیں ہم. یہ تازہ کلپ ہے. دیکھیں آپ، اس میں آپ کو دو جو ہے وہ امپورٹنٹ چیزیں نظر آتی ہے. ایک تو یہ کہ اس کے برابر میں ایک کھمبا ہے اور جو بہت ہی مضبوط ہے، اور یہ جو ہے وہ اسٹریٹ لائٹ کا کھمبا ہے. اور یہ جو باکس ہے اس کا دوسرا اس کا امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے وہ یہ کہ وہ ستونوں کے ساتھ گڑا ہوا ہے. یہ رکھا ہوا نہیں ہے، یعنی فٹ پاتھ کے اندر ستونوں کے ساتھ پلستر کے ساتھ گڑا ہوا ہے. یہ رکھا ہوا نہیں ہے کہ جس کو کوئی اٹھا کے لے جا سکے. یہ دو امپورٹنٹ ہے اور یہ فوری تصویر ہے، یہ حالیہ دنوں کی تصویر ہے. اس کے اگلے ہم اس کی سگنیفیکنس کیا ہے؟ پہلی اور اس کی دوسری کی سگنیفیکنس کیا بنتی؟ یہ دو باتیں اس سے پروو ہوتی ہے. ایک بات یہ پروو ہوتی ہے کہ یہ باکس جو ہے وہ کوئی نیا فینومینا نہیں ہے. ٹھیک ہے. یعنی لوگوں کے حافظے میں موجود ہے، چلتے پھرتے لوگوں کو یہ پتا ہے کہ یہاں پر ایک باکس ہوتا ہے اور وہ باکس اس حالت میں ہوتا ہے کہ اس کو اٹھا کر لے نہیں جایا جا سکتا. یہ یہاں پر جو ہے وہ گڑا ہوا ہے. اور یہ باکس کے سامنے جو سڑک ہے یہ ایم اے جناح روڈ ہے. ایم اے جناح روڈ ہے، لائٹ ہاؤس کا بالکل سامنے کا. اگلا دیکھتے ہیں سلائیڈ. یہ دیکھیں اسی باکس کے ساتھ یہ ایدھی کی جو ہے وہ ایمبولینس کھڑی ہے اور ہمیں وہ باکس اسی طرح نظر آ رہا ہے جس کے باکس کے اور ایدھی کی ایمبولینس کے درمیان میں پول ہے جو سیدھا ہے، اسٹریٹ پول ہے. جی اسٹریٹ ہے.